अमीर मकाम साहब, आज जो काबीना में तौसी हुई है, उस तौसी को आप वक्त की कितनी अहम ज़रूरत समझते हैं, या फिर आप ये समझते हैं कि बड़े अरसे से इत्तेहादियों के साथ भी वादे वही थे, तो 1 साल बाद या 1.5 साल बाद जाके वो पूरे करने का वक्त आया? नहीं है, सच इस तरह बात नहीं है। मैं कहता हूँ कि लोगों का बाहर से ये ख्याल है कि वही डिवीजन तो पहले से अपनी जगह होते, कितने डिवीजन है और कितनी मिनिस्ट्रीज है, उनके फेडरल सेक्रेटरी और स्टाफ अपनी जगह। एक मिनिस्टर इसमें आ गया, अगर एक मिनिस्टर के साथ 2 डिवीजन है, फॉर एग्जांपल मैं तो, मेरे साथ भी 2 वजारत थे, किसी के साथ 3 थे जो छूटी, तो इसकी बेहतर परफॉर्मेंस के लिए, कारकर्दगी के लिए इससे इतना अखराजात में फर्क नहीं पड़ना कि एक वजीर आ गया तो कितने अखराजात बढ़ गए। ऑलरेडी वही मिनिस्ट्री मौजूद है, सब कुछ मौजूद है, उनके अखराजात वही हो रहे हैं। तो एक वजीर ज्यादा जमा करने से ये जो आम लोगों के जहनों में इसे बेहतरी आ सकती है। अगर एक बनने के साथ 2 वजारत 3, तो इसको किस तरह टाइम देगा और किस तरह अच्छा परफॉर्म करेगा। तो मैं कहता हूँ कि अच्छे गवर्नेंस के लिए और अच्छी डिलीवरी के लिए ये जो फैसला कर दिया गया, इस बुनियाद पर कर दिया गया। अच्छा जी, अमीर मकाम साहब, आप KPK में हैं, आपने KPK में तंजीम साजी भी करते हैं, KPK में आप हुकूमत की तरफ से नुमाइंदगी भी करते हैं, और जहाँ पर जो मुनासिब आप समझते हैं, जो आपकी पार्टी के लिए होता है, वो करते हैं। परवेज़ खटक साहब का मशीर बनना, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? कि वादा पूरा किया गया है या PTI को टफ टाइम देने के लिए तमाम इत्तेहादियों को इकट्ठे होने के लिए कुछ ना कुछ दिया गया है? नहीं, मतलब परवेज़ खटक का अपना एक माजी रहा है, अपना एक रोल किरदार रहा है, मुख्तलिफ ओहदों पर हो रहा है, वो मिनिस्टर भी रहे, चीफ मिनिस्टर भी रहे, KP से भी उसका ताल्लुक है, और जाहिर बात है इनकी PTI भी है, उसका एक्सपीरियंस भी है। तो इसी तनाजुर में कि KP को नुमाइंदगी दी जाए तो एक बेहतर रोल प्ले कर सकते हैं इन हालात में। मतलब है कि सिर्फ इसके लिए नहीं, वही कि जो दहशतगर्दी के इशू है, दूसरे इश्यूज है, तो उसमें ज्यादा बेहतर डिलीवर करने के लिए, अपना रोल प्ले करने के लिए एक रोल प्ले कर सकते हैं। उसके माजी है, एक तजुर्बा है, एक्सपीरियंस है, अगर उसको यूज करे सूबे की बेहतरी के लिए तो एक अच्छी बात है। सूबे की बेहतरी के लिए विफाकी वज़रा का किरदार कितना देख रहे हैं सर KP में? नहीं, मतलब है कि जाहिर बात है, मैं तो अभी वही से पहले एक ही वजीर था, और अगर आप मेरे दफ्तर जो कुछ आए और ये प्रोग्राम सुन रहे हैं तो न वो रास्तों में जगह होता है और न मेरे पूरे जो सेक्रेटरीज और जितने स्टाफ है उनके कमरों में जगह होता है। सैकड़ों लोग आते हैं 36 अजला से, और मैं एक ही बंदा हूँ, उसको सुबह बैठ कर रात तक लगा रहता हूँ, उनको सही रसाई और ये भी नहीं हो सकते। तो मैं इस अंदाज से बेहतर समझता हूँ कि एक पूरा सूबा है, उसके कई इश्यूज भी है, तो इससे ज्यादा से ज्यादा नुमाइंदगी मिल जाए। सरदार यूसुफ साहब है, उसकी इंडक्शन हो गई, अच्छी बात है, हजारा बेड से। परवेज़ खटक साहब आ गया पेशावर वैली से, तो एक KP की आवाम के लिए अच्छी बात है जितनी ज्यादा नुमाइंदगी हो। नहीं, आपके मुस्लिम लीग नून के और भी बड़े अहम तरीन लोग वहाँ पे, कैप्टन सफदर साहब भी हैं वहाँ पे, कैप्टन सफदर साहब की एक फैमिली है, फैमिली बैकग्राउंड, वो भी लोग हैं, और भी काफ़ी लोग हैं। तो क्या परवेज़ खटक साहब से बेहतर वो आपकी अपनी जमात के लोग नहीं? मतलब इसी पर आर्गू कर रहा है कि कौन कितना बेहतर है और कौन कितना, ये अपनी जगह। अगर कैप्टन साहब तो मेरा भाई है और छोटे भाई की तरह है, मगर उसकी अपनी, आप देख रहे हैं सब कुछ। अगर शहबाज शरीफ साहब या प्राइम मिनिस्टर है तो उसका सोसर है, अगर वही देखे मरियम बीबी चीफ मिनिस्टर है, वही भी उसकी गवर्नमेंट है, उसकी पार्टी है, वो तो अपनी जगह हर एक की। मतलब है कि इसी चीजों में जाना एक और बात है कि कौन कम बेहतर है, कौन ज्यादा बेहतर है, मगर उसके बारे आपने जो सवाल किया तो मैंने कह दिया कि अगर वो अपने सलाहियतों को पॉजिटिवली यूज करे, इस्तेमाल करे, तो KP की आवाम की बेहतरी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें वही सलाहियत मौजूद है। अच्छा अमीर मकाम साहब, आज मेरे ख्याल से डायरेक्शंस भी दिए हैं पार्टी कायद ने, तो आप भी शायद उस मीटिंग के अंदर मौजूद थे,
کے پی کے ضمن کے اندر کیا نئی ذمہ داری آپ کو سونپی گئی؟ مطلب شاید نہیں، اس میٹنگ رکھ کے بھی میں نے اس سے ریکویسٹ کی تھی قائد محترم سے، اور ہم اس کے ساتھ ملے اور اس کو کے پی کے بارے بھی بریفنگ دی، اور چونکہ میں جی پی اور کشمیر کو بھی دیکھ رہا ہوں اس کے بارے بھی بریفنگ دی، تو ہمیں بہت خوشی ہوئی، اس کا مورال بہت ہائی تھا، اور اس نے وہی وعدہ بھی کیا کہ میں خود بھی انشاءاللہ تعالی عید کے بعد آؤں گا، اور جو مختلف ڈویژن کی ہم نے نشاندہی کی وہ خود جا کر کارکنانوں اور دوسرے لوگوں سے پارٹی عہدیداران سے ملوں گا بھی۔ اچھا، جس طرح تحریک انصاف کے پی کے میں بڑے جلسے کر رہی ہے، مسلم لیگ نون بھی کیا عید کے بعد کوئی کے پی کے اندر بڑے جلسے کرنے جا رہی ہے؟ یہ ہمارا تو ایک روٹین، اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو آپ بھی 3-4 دن پہلے ہم نے بھی نہیں کیا، سوابی میں مسلم لیگ نے بھی جلسہ کیا اور بہت بڑا جلسہ کیا، تو یہ تو ہمارا کام ہے ہر جگہ جلسہ کرنا، اور جب اس کی ٹائم ہوتی ہے، ہر چیز کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے، تو ہم نے ماضی میں بھی کر کے دکھا دیے، پوری دنیا نے اور پورے پاکستان کے عوام نے دیکھ لیے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ اچھا، ایک وقت تھا سر جب پی ڈی ایم بنی تھی، امیر مقام صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف جو تھی نا وہ جلسے کر رہی تھی ان دنوں میں اپنی پاور شو کرنے کے لیے، تو پی ایم ایل این نے ان دنوں میں یہ کہا تھا کہ حکومتیں کبھی جلسے نہیں کرتی، حکومتیں ڈیلیور کرتی ہیں، تو پی ایم ایل این کو اب جلسے کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ نہیں، مطلب یہ جلسہ تو یہ بات نہیں، اپنے عوام کو یہ ایک ٹیسٹ بھی ہے۔ فار ایگزامپل اس دن میں نے دیکھا ناروال میں جو جلسہ ہوا، ڈیرہ غازی خان میں جو جلسہ ہوا، اور ایک میں مریم نواز صاحبہ کا حسن اقبال صاحب نے جو کیا، دوسرا ویس لغاری صاحب نے جو کیا، شہباز شریف صاحب کیا، تو یہ تو کسی کا ایک سیاسی لیڈر کا یہ ٹیسٹ بھی ہے، ایک نمائندے کا یہ ٹیسٹ بھی ہے کہ عوام کس طرح چاہتے ہیں، ان کا کتنا اعتماد ہے، ٹرسٹ ہے کہ نہیں ہے، تو یہ کوئی اس میں حرج بھی نہیں ہے، ایک اس طرح نہیں کہ سارا اس میں لگے کوئی کام چھوڑے۔ اگر آپ یہ دیکھیں تو شہباز شریف صاحب نے پہلا جلسہ کیا، اس طرح مریم صاحبہ نے ایک جلسہ پہلے کیا، میرے خیال میں ایک یہ کیا، یہ نہیں کہ روزانہ جلسے کریں، مگر کبھی کبھی یہ بات ضروری ہے مختلف جگہوں میں کہ آپ وہی پاور شو بھی کریں، اور یہ بھی کہ عوام کی موڈ کیا ہے اور عوام کیا محسوس کر رہے۔ اچھا جی، آپ بڑے پرانے سیاستدان ہیں، بڑی گہری نظر ہوتی ہے، پنجاب میں مریم صاحبہ کی کارکردگی اور شہباز شریف صاحب جب وزیر اعلیٰ تھا ان کی کارکردگی، دونوں میں کیا موازنہ کرتے ہیں؟ مطلب ہے کہ اپنی جگہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ تو دوسرا ٹینیور ہے، ہم کام کر رہے پی ڈی ایم کی حکومت میں بھی اس کی کیبنٹ کا حصہ رہے، اور اب بھی 1 سال سے، اور اس کی محنت سب کے سامنے، وہ کس طرح کا محنتی، کس طرح اٹھتا ہے، کس طرح لوگوں سے کام لیتا ہے، کس طرح ڈیووشن سے، تو ایک اچھی بات ہے، اس نے پنجاب میں ثابت کر دیا اور پوری دنیا نے دیکھ لیا، اور ایون چائنا اور ٹرکی میں بھی کہہ گئے کہ شہباز سپیڈ سے بنانا ہے، ایک اچھی بات ہے۔ اور ابھی جو مرکز میں آیا تو اس کی ڈلیوری بھی سب کے سامنے ہے کہ کتنی چینج لائی، کتنی تبدیلی لائی، 1 سال میں کتنی محنت کی، اور یہ بھی بہت بڑی خوشائن بات ہے کہ مریم نواز کی شکل میں ہمیں بھی ایک اس طرح لیڈرشپ ملی کہ اس میں بھی وہی صلاحیت موجود ہے کہ وہ اپنے والد اور چچا کے نقش قدم پر چل کر اس کو آگے لے کے جانے میں کامیاب رہی ہے، اور وہ بھی دن رات محنت کر رہی ہے اور ڈیلیور کر رہی ہے، تو ایک اچھی بات ہے کہ ہمارے ساتھ ماشاءاللہ اس طرح ٹیم بھی ہے، اور اس میں اس طرح گٹس بھی ہے، صلاحیت بھی ہے، ول بھی ہے، جذبہ بھی ہے کہ اس ملک کو آگے لے کے جائے۔